बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको खैर व आफ़ियत से रखे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस्तग़फ़ार की फ़जीलत क्या है, इस्तग़फ़ार से क्या फ़वाइद हासिल होते हैं, और ये सब हम आपको कुरान व सुन्नत की रोशनी में बताएंगे। हमारी बातें कोई किस्से कहानियाँ नहीं कि जिनको घड़ा गया है, ये रब ताला के कुरान और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रमान से होती हैं। हमें यकीन है कि आपको हमारी बातें अच्छी लगी होंगी। प्यारे दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करने से कबल आपसे इल्तिमास करना चाहते हैं कि अगर आपने हमारा चैनल स्टार वज़ाइफ ऑफिशियल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आपको अपलोड होने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियो का नोटिफिकेशन हासिल हो सके। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम आपको कुरान पाक से बताएंगे कि इस्तग़फ़ार का अल्लाह ताला ने कहाँ कहाँ ज़िक्र किया है। अरशाद बारी ताला है, अल्लाह पाक गुनाहों को बख्शने वाला और तौबा का कबूल फरमाने वाला है, सख्त अज़ाब वाला, अनाम व कुदरत वाला, इसके अलावा कोई मअबूद नहीं, इसकी तरफ लौटना है। दूसरी जगह फरमाया है जिसका तर्जमा है, ए नबी तू सब्र कर, अल्लाह का वादा बिला शक व शुबा सच्चा ही है, तो अपने गुनाह की माफ़ी मांगता रहे और सुबह शाम अपने परवरदिगार की तस्बीह और हमद बयान करता रहे। एक और जगह फरमाया, और अल्लाह ताला से बख्शिश मांगो, बेशक अल्लाह ताला बख्शिश करने वाला, मेहरबानी करने वाला है। एक और जगह फरमाया जिसका तर्जमा है, तू अपने रब की तस्बीह करने लग जा हम्मद के साथ और उससे मग़फ़िरत की दुआ मांग, बेशक वो बड़ा ही तौबा कबूल करने वाला है। और एक और जगह इरशाद मुबारक है, ऐ मेरे रब मुझे माफ़ फरमा दे और मुझ पर रजू फरमा, यकीनन तू बहुत रजू फरमाने वाला, बख्शने वाला है। एक और मकाम पर अरशाद बारी ताला है जिसका तर्जमा है, और वो लोग जब किसी बुराई का इर्तिकाब कर लेते हैं या अपनी जानों पर जुल्म कर बैठते हैं तो अल्लाह को याद करते हैं। एक और जगह अरशाद बारी ताला है जिसका तर्जमा है, और अल्लाह ताला अपनी मौजूदगी में इनको अज़ाब देने वाला नहीं, और इस तरह अल्लाह इनको अज़ाब नहीं देगा जबकि वो बख्शिश मांगने वाले हों। मज़ीद फरमाया जिसका तर्जमा है, जो शख्स बुराई का इर्तिकाब करे या अपने नफ्स पर जुल्म करे तो वो फिर अल्लाह से बख्शिश तलब करे तो वो अल्लाह को बहुत बख्शने वाला, मेहरबान पाएगा। एक और मुकाम पर अरशाद है जिसका तर्जमा है, फिर तुम भी वहीं से वापस आ जाओ जहाँ से वो लोग वापस आते हैं और अल्लाह ताला से बख्शिश मांगो, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला, नहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, ये सिर्फ़ कुरान पाक की आयत का तर्जुमा है। आइए हम आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन भी बताते हैं। प्यारे दोस्तों, बुखारी शरीफ की रवायात है कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि सूरत नसर में आता है, फ़सब्बि बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फ़िरहु इन्नहु कान तव्वाबा, के नज़ूल के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी हर नमाज में सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली पढ़ा करते थे और कुरान पर अमल करते हुए अपने रुकू और सुजूद में कसरत से सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली पढ़ते थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक एक मजलिस में 100 मरतबा अल्लाह से इस्तग़फ़ार करते थे, बावजूद इस बात के कि अल्लाह ताला ने उनके अगले पिछले तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा दिया था। अम्बिया वैसे भी ख़ताओं से मासूम होते हैं, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह से इस्तग़फ़ार तमाम अम्बिया की सुन्नत है। नसाई शरीफ की रवायत है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर फरमाते हैं कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ही मजलिस में 100 मरतबा इस्तग़फ़ार कहते हुए सुना। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकबीर तहरीमा और किरात के दरमियान कुछ देर के लिए खामोश रहते थे, तो मैंने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान जाएं कि तकबीर और किरात के दरमियान आप क्या पढ़ते हैं? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं उस वक्त भी दुआए इस्तग़फ़ार पढ़ता हूँ। बुखारी शरीफ की रवायत है कि हज़रत अली फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी तशहद और सलाम के दरमियान ये दुआ इस्तग़फ़ार पढ़ा करते थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत का वक्त था तो उन्होंने अपनी कमर से टेक लगाई और ये कह रहे थे, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली। हज़रत शदाद बिन औस रवायत करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स यकीन कामल के साथ सुबह की नमाज के साथ सईदुल इस्तग़फ़ार पढ़ेगा, अगर उस दिन शाम से पहले मर गया तो सीधा जन्नत में जाएगा।
اس طرح جو شخص یقین کا عمل کے ساتھ مغرب کی نماز کے بعد سعید الاستغفار پڑھے گا، اگر اسی رات سے پہلے مر گیا تو سیدھا جنت میں جائے گا۔ سعید الاستغفار یہ ہے کہ اللہ تو ہی میرا رب ہے، تیرے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، تو نے مجھے پیدا کیا اور میں تیرا بندہ ہوں اور تیرے عہد اور وعدے پر قائم ہوں۔ جس قدر طاقت رکھتا ہوں میں نے جو کچھ کیا اس کے شر سے تیری پناہ چاہتا ہوں، اپنے آپ پر تیری نعمت کا اقرار کرتا ہوں اور اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہوں۔ مجھے بخش دے کیونکہ تیرے علاوہ کوئی گناہوں کو بخش نہیں سکتا۔ پیارے دوستوں، کیا کبھی آپ نے سوچا کہ استغفار کے دنیا و آخرت میں کیا فوائد ہیں؟ آئیے آج ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، استغفار کرنے والا ایسا ہی ہے کہ جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہ ہو، یعنی استغفار سے بندہ ایسا ہو جاتا ہے جیسے وہ اپنی ماں کے پیٹ سے آیا ہو۔ پیارے دوستو، ہم سب اللہ سے پیار کرتے ہیں، اللہ کس سے پیار کرتے ہیں یہ بھی جان لے۔ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ توبہ کرنے والوں کو اور پاک رہنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ سچی اور خالص توبہ کرنے والوں کو اللہ پاک گناہ معاف فرما دیتا ہے اور ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جس کے نیچے سے نہریں جاری ہوں۔ ترمذی شریف کی روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آدم کا ہر بیٹا خطا کار ہے اور بہترین خطا کار وہ ہے جو معافی مانگ لے۔ سورہ نوح میں اللہ تعالیٰ نے استغفار کے 4 فوائد بتائے ہیں۔ توبہ استغفار کرنے سے اللہ تعالیٰ بارش برساتا ہے، مال اور اولاد دیتا ہے اور باغات دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ نے فرمایا، اے آدم کے بیٹے، تو جب تک مجھ سے دعا مانگتا رہے گا اور اپنی گناہوں کی معافی طلب کرتا رہے گا، میں تیرے گناہ معاف کرتا رہوں گا۔ اگر تو زمین کے برابر گناہ لے کر آئے اور تو نے میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہو تو میں زمین کے برابر ہی تیرے لیے معافی لے کر آؤں گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں نے جہنم میں اکثریت عورتوں کی دیکھی ہے۔ کسی عورت سے وجہ پوچھی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم لین دین زیادہ کرتی ہو اور خاوند کی ناشکری کرتی ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ رات کو اپنے ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ جس شخص نے دن میں گناہ کیے وہ رات ہی میں اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ آئے، اور دن میں اپنے ہاتھ پھیلاتا ہے کہ رات میں اگر کسی نے کوئی گناہ کیا ہے تو دن میں اپنے رب کی طرف پلٹے اور گناہوں کی معافی مانگے۔ ترمذی شریف کی روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بندہ جب گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو وہ سیاہی نور کر دی جاتی ہے، اگر توبہ کرنے کے بجائے گناہ پر گناہ کیے جاتا ہے تو سیاہی بڑھتی جاتی ہے حتیٰ کہ پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے۔ ترمذی شریف کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 2 وقت ایسے ہیں جب توبہ قبول نہیں ہوتی، ایک جب تک نزا کی حالت پیدا نہیں ہوتی، یعنی روح کا جسم سے نکل کر گلے تک آ جانا، اور سورج کے مشرق کی بجائے مغرب سے طلوع ہونا۔ جن بھائیوں کے ماں باپ فوت ہو گئے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اپنے والدین کے لیے استغفار کیا کریں۔ استغفار کا ایک مردے کو کیا فائدہ ہے؟ حدیث پاک میں ہے، اللہ تعالیٰ جنت میں آدمی کا درجہ بلند فرماتا ہے۔ آدمی عرض کرتا ہے، یا اللہ یہ درجہ مجھے کیسے ملا؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تیرے بیٹے نے تیرے لیے استغفار کیا۔ جن بھائیوں کے والدین اس دنیا سے چلے گئے ہوں ان کو چاہیے کہ وہ استغفار کثرت سے کریں۔ جن کے پاس مال و دولت نہیں یا اولاد نہیں ان کو چاہیے کہ وہ اپنی استغفار کریں، اور جن کے گناہ زیادہ ہیں وہ زندگی سے مایوس ہیں وہ بھی معافی مانگیں اور پاک صاف ہو جائیں۔ اللہ منتظر ہے، ہمیں رب کی طرف لوٹنا ہے، خدا خود بلائے، ہمیں پہلے ہی خدا کی طرف لوٹ جانا چاہیے۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں۔